इसे हम जाने नहीं देंगे। हम अपने बच्चों को तैयार कर लेंगे कि खून बहा दो, लेकिन अल्लाह की जायदाद को जाने मत देना। हम ये समझते हैं कि ये बिल मुल्क दुश्मनी पर है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सभी हजरात खैर और आफियत से होंगे। दोस्तों, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सेक्रेटरी मौलाना फजलुर रहमान साहिब ने अपने बयान के अंदर एक बहुत बड़ी बात कही है जिसको हमें ज़रूर सुनना चाहिए। दोस्तों, इस बिल को पास करने की और भी बहुत सारी साजिश चल रही हैं। आगे हमें इसे रोकने के लिए क्या करना होगा, दोस्तों हम आपको यही बताने वाले हैं। इससे पहले हम आप हजरात को उजमा आलम साहिबा की एक वीडियो दिखाते हैं कि जिसके अंदर उन्होंने उम्मत मुस्लिमा की माँ बहनों के लिए क्या कहा है। इस वीडियो को ज़रूर देखें। आज की हुकूमत मुसलमान औरतों को निशाना बनाती है, बेचारी मुसलमान औरतें। तो मैं यहाँ से कहना चाहूँगी कि मुसलमान औरतें बेचारी नहीं हैं। अल्लाह ने उनको बहुत सारे हुकूक दे रखे हैं, आपने उन हुकूक को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। चाहे वो जायदाद का मसला हो, चाहे वो ट्रिपल तलाक का मसला हो, चाहे वो हिजाब का मसला हो, ये हुकूमत हमको दबाने की कोशिश कर रही है। हमें अपने मज़हब को मानना, अपने मज़हब के हिसाब से चलना, अपने मज़हब के हिसाब से अपनी जायदाद को रखने का हुक्म है, लेकिन आप वो हुकूक आस्ते आस्ते छीनने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका मैं एतराज़ करती हूँ। आप जो बिल लाना चाह रहे हैं, मैं उसकी मुदाखलत करती हूँ, मैं उससे मानने से इनकार करती हूँ। ये जायदाद अल्लाह की जायदाद है, वक्फ प्रॉपर्टी, ये इसे हम जाने नहीं देंगे। हम अपने बच्चों को तैयार कर लेंगे कि खून बहा दो, लेकिन अल्लाह की जायदाद को जाने मत देना, और इसके लिए हम तैयार हैं। और आज इस इजलास से हम ये बात को अपनी बहनों तक भी पहुँचाना चाहते हैं कि हम बेचारी नहीं हैं। आज भी हम चाहें तो आज भी हम अपने बच्चों पर मरहम लगा सकते हैं, अगर वो जिहाद के रास्ते में, अगर वो अल्लाह के रास्ते में अपनी प्रॉपर्टी बचाने के निकलते हैं। इन बातों के साथ इंशाअल्लाह बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन बहुत सारे माहिरीन यहाँ जमा हैं, इंशाअल्लाह उनसे सुनेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने का, यहाँ खड़ा करने का, और ये बात पूरी दुनिया में बताने का कि इस्लाम एक वाहिद मज़हब है जो औरतों को हुकूक देता है, औरतों को इज़्ज़त देता है, औरतों को हिफाजत देता है, और औरतों के ज़रिए मर्द जन्नत जा सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आप लोगों ने उजमा आलम साहिबा का वीडियो तो देखा होगा कि जिसके अंदर इन्होंने उम्मत मुस्लिमा की माँ बहनों के लिए एक बहुत बड़ा संदेश दिया है। दोस्तों, अब हम अहम बात की तरफ चलते हैं कि अब हमें क्या करना है। इस बिल को रोकने के लिए अब हमें क्या करना होगा। हमने ईमेल तो सेंड कर दिए हैं जो कि 3.5 करोड़ से 4 करोड़ के आसपास नज़र आए हैं, लेकिन ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो अच्छा, अब हम आपको ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी की एक वीडियो दिखाते हैं। आप सब इस वीडियो को गौर से सुनें और सुनने के बाद इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक पहुंचा दीजिए। जैसे वक्फ कॉन्फ्रेंस का फैसला किया गया, वहाँ मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने यह भी फैसला किया कि जिस तरीके से यूसीसी के मौके पर जब राय मांगी गई थी और मुसलमानों ने भरपूर राय दी थी, इसी तरीके से फिर दोबारा मुसलमानों को मोबिलाइज किया जाएगा और QR कोड के ज़रिए और लिंक के ज़रिए अपनी राय दस्तूर हिंद की पैरामीटर के अंदर रहते हुए अपनी राय भरपूर अंदाज में पेश करेंगे। मैं समझता हूँ कि हमारी तवक्को से ज़्यादा मुसलमानों ने इस सिलसिले में हिस्सा लिया, और मैं ये समझता हूँ कि मुसलमानों ने जिस तरीके से पार्टिसिपेट किया अपनी राय को भेजने में, और जिस मजबूत तरीके से अपनी राय को पेश किया, इस मुल्क के सियासी गलियारों के अंदर इस बात का पैगाम दिया कि इस मुल्क का मुसलमान भूखा पेट रह सकता है, मुलाजिमतों में पीछे हटा दिया गया उसको बर्दाश्त कर सकता है, हजारों फिरकावाराना फसादात को झेल सकता है, लेकिन ये मुसलमान किसी हालत में इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता कि उससे दीन से कोई समझौता किया जाए। वो तमाम चीज़ों से समझौता कर लेगा, तमाम हुकूक से समझौता कर लेगा, लेकिन दीन के बारे में एक राय के दाने के बराबर को समझौता करने को तैयार नहीं है। ये पूरी उम्मत मुबारकबाद की मुस्तहिक है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आखिर में ये बात अर्ज करना चाहता हूँ कि आने वाले वक्त में हम तमाम मुसलमानों को मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और उसके मातहत में जितनी ऑर्गेनाइजेशन मौजूद हैं उनकी जो हिदायत हैं उनका मुंतज़िर रहना चाहिए। बेशक। और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का ये फैसला है कि हम जिस हद तक भी जमहूरी हक का इस्तेमाल करते हुए इस लड़ाई में आगे जा सकते हैं, ज़रूर आगे जाएंगे।
اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری آپ کی سب کی مدد فرمائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس جنگ کے اندر، اس تاریخی جدوجہد میں جو کہ تاریخ لکھی جائے گی کہ مسلمان جب دین پر آنچ آئی تو امیر ہو یا غریب ہو، گورا ہو یا کالا ہو، ان پڑھ ہو یا پڑھا لکھا ہو، اپنے ایمان کی چنگاری جو اس کے سینے کے اندر موجود ہے اس پر لبیک کہتے ہوئے اس نے دین کی حفاظت کے لیے اپنے ذہن کو، اپنی قوت فیصلہ کو کرتے ہوئے تیار کیا اپنے آپ کو، اور وہ اس نے بھرپور حصہ لیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو، ہم کو، سب کو سلامت رکھے، اور اس عظیم جنگ کے اندر بھرپور کامیابی ہم کو عطا فرمائے۔ اور ہم حکومت کو پیغام دینا چاہتے ہیں، اور یہ اس بات سمجھنا چاہتے ہیں، اور یہ بات بتا دینا چاہتے ہیں سیاسی گلیاروں کو اور فیصلہ کرنے والوں کو کہ مسلمانوں کا یہ پختہ احساس ہے کہ 10 سال تک میجورٹی میں ہونے کے باوجود وہ اس بل کو نہیں لائی۔ 10 سال تک اس نے، میں سمجھتا ہوں کہ تیاری کی ہے، اور جب اس کو یہ محسوس ہوا کہ اب ہمارے جانے کے دن قریب آ رہے ہیں تو بہت جلد بازی میں اس نے یہ فیصلہ کر کے اور پوری تیاری کر کے اس بل کو پیش کیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بل ملک دشمنی پر ہے، آمادہ ہے، یہ ملک کے ساتھ دشمنی ہے، کانسٹیٹیوشن کے ساتھ دشمنی ہے۔ سراسر تمام قانون داں اس بات کے معترف ہیں اور اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ یہ بل قانون کے خلاف ہے، دستور کے خلاف ہے، اور اس ملک کی جو گنگا جمنی تہذیب ہے اس کے خلاف ہے۔ اور ہم یہ بات بتا دینا بھی چاہتے ہیں حکومت کو کہ اس ملک کا مسلمان اس ملک سے پیار کرتا ہے، اس لیے پیار کرتا ہے کہ ہمارا قرآن ہم سے یہ کہتا ہے، ہماری حدیث ہم سے یہ کہتی ہے، ہمارے آقا نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہم کو یہی تلقین کیا ہے کہ وطن کی محبت ایمان کا جز ہے۔ جب ہمارا یہ یقین ہے، ہم اللہ کے فرمان کے مطابق جب ہمارا دل میں محبت ہے، تو یہ بات یاد رکھیے کہ اس ملک سے محبت کرنے والوں، اس ملک کے باشندوں اور اس ملک کے سٹیزن سے ایسی کیا دشمنی ہے کہ ہر وہ فیصلہ جو 10 سال میں کیا گیا وہ مسلمانوں کی مخالفت میں کیا گیا اور ان کے حقوق کو چھینے گئے ہیں۔ ہم سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ مسلمانوں کی بھلائی کے لیے بل لایا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 10 سال میں کون سا ایسا فیصلہ آپ نے کیا ہے، مجھے بتا دیا ہے کہ فیصلہ جو مسلمانوں کے حق کے اندر کیا گیا ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو چین ان کے فیصلوں کی بتلا رہی ہے وہ یہ بتلا رہی ہے کہ یہ فیصلہ بھی ہمارے لیے، ہمارے حق میں نہیں ہے۔ اور اتنی افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں کہ مسلمان جہاں ہاتھ رکھ دیتا ہے وہ وقف کی ہو جاتی ہے، اور وقف بورڈ جہاں ہاتھ رکھ دیتا ہے ایک لمبی قطار ہے اعتراضات کی اور انتشار پیدا کرنے کی۔ ہم یہ بات میڈیا کو بھی بتا دینا چاہتے ہیں کہ آپ بھی ذرا کان کھول کر، آنکھیں کھول کر چیزوں کو سمجھیے اور پڑھیے، اور اس پروپیگنڈے کا شکار مت ہوئیے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس جدوجہد میں ہمیں مکمل کامیابی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دوستو جس طرح آپ نے یہ ویڈیو دیکھا تو آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ دوستو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے اور اپنے سبھی ساتھیوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دینا، اور آگے بہت بڑی خبر آپ لوگوں کے سامنے آنے والی ہے۔ تو چلیے دوستو، ملتا ہے پھر دوسری ویڈیو میں۔ شکریہ، جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔